दिखाते हैं। हाईएस्ट रिजर्व्स थे, स्टेबल पाकिस्तान का रुपया था 104 रुपये 50 पैसे पे, और पाकिस्तान की ग्रोथ 6.3% पे थी। 3 धरनों के बावजूद 2014 का धरना, पीटीआई का सेकंड धरना और फिर फैजाबाद का धरना, अगर वो ना होते तो शायद ग्रोथ जो है वो 7.5 करीबन 7 से 7.5% होती, अल्लाह के फजल करम से। और ये वो तमाम पाकिस्तान के मैक्रो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स का नतीजा था कि दुनिया की ग्लोबल रिपोर्ट जब आई प्राइस वाटर हाउस कूपर्स की, तो उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की मईशत जिस स्पीड से जितना रिकवर किया है, जितनी तरक्की की है, ये 2030 में 2030 में ये दुनिया की 18वीं मईशत बन जाएगी। आप दुनिया के जो G20 प्रीमियम क्लब है, आप एक मुआशी कुव्वत के साथ साथ एटमी कुव्वत होने के नाते वहाँ अपनी इज्जत और मुकाम पाते। ये तमाम पॉलिटिकल पार्टीज का फर्ज था कि वो मिलकर उस 2030 को, उस पीरियड को कम करते, कोशिश करते 4-5 साल इसमें मजीद कमी आए और हम उस मुकाम पे जल्दी से जल्दी पहुँचे और पहुँच सकते थे। लेकिन हमारी बदकिस्मती है कि जो कुछ हुआ, मैं उसकी तफसील में नहीं जानना चाहता, आप सब जानते हैं कि हर चीज़ को खुला छोड़ दिया गया। रुपए को जो तबाही की गई, उसके नतीजे में मुल्क में जो महंगाई हुई, महंगाई के नतीजे में इंटरेस्ट रेट जो है वो करीबन 13-14% पे चले गए कोविड से पहले, फिर कोविड की वजह से 7% पे आए। यानी आप यू नेम इट एंड द ट्रबल एंड प्रॉब्लम वाज देयर। अब वो 3.25 साल की जो तबाही है भाईजान, वो 5-6 महीने जो हमारी हुकूमत आ चुकी है पीडीएम की, उस इतने पीरियड में आप चीज़ों को रिवर्स नहीं कर सकते। तो हमारे लिए बिल्कुल एज ए नेशन हमारे लिए बहुत चैलेंजेस हैं। इंशाल्लाह हमने माजी में भी उनको बड़ी कामयाबी से उनको हमने फेस किया। मैं आपको याद करा दूं, 98-99 में यही मुल्क था, मुआशी धमाके किए, एटमी धमाके किए, दुनिया ने बदतरीन मुआशी पाबंदियाँ पाकिस्तान पे लगाए। लेकिन क्या पाकिस्तान में किसी चीज़ की कमी आई? क्या पाकिस्तान में किसी चीज़ के लिए लाइन लगी? क्या पाकिस्तान में अवाम को कोई महंगाई का तूफान नज़र आया? नहीं। 2013 में मैक्रो इकोनॉमिक अनस्टेबल कंट्री डिक्लेयर हो चुका था पाकिस्तान, जब मियां नवाज शरीफ साहब ने ओथ ली, और कोई इंटरनेशनल जो लेटरल अदारा है, IMF, वर्ल्ड बैंक, एशियन डेवलपमेंट बैंक, IBRD, IFC, आपको $1 नहीं दे रहा था उस वक्त आपकी मईशत की हालत की वजह से। और ये प्रिडिक्ट किया गया था कि 6 या 7 महीने में जो भी हुकूमत आएगी, इलेक्शन से पहले जो भी हुकूमत आएगी, किसी को नहीं पता PMN जीतेगी और आएगी, वो डिफ़ॉल्ट करेगा। ये मैं आपको 2013 याद करवा रहा हूँ। अल्लाह ताला का फजलो करम है, और जितना शुक्र अदा करें अल्लाह के हुजूर कम है कि हमने सर नीचे फेंका, हम दिन रात इसी बिल्डिंग में काम किया, और अल्लाह ताला के फजलो करम से आप 1.5 साल में उससे बाहर निकले और 3 साल में वहाँ पहुँच गए जहाँ कि आपको हर दुनिया में आपको तारीफ़ें मिली। तो इंशाअल्लाह बहुत डीप चैलेंजेस हैं, बड़े मुश्किल चैलेंजेस हैं, लेकिन इंशाअल्लाह हम इसको पूरी तरह निपटने की कोशिश करेंगे। कामयाबी अल्लाह ताला के हाथ है। जिस अल्लाह ताला ने माजी में जो कामयाबी दी है, इंशाअल्लाह उम्मीद है अल्लाह ताला फिर मेहरबानी करेगा। इस तरह आपका धन्यवाद जी भाई। दिसंबर तक दुश्वारी जमा कराने की तारीख में डिले किया जाए, काइंडली इसको मद्देनजर रख रहे हैं आपका क्या ख्याल है, क्या करना चाहिए? फ्लड आया पूरे मुल्क में। चले मैं आपकी बात को कंसिडरेशन करूंगा। सर एक ये बताइए कि जो स्टेट बैंक का शरह सूद है उसको क्या आप कम करेंगे, और दूसरा डॉलर को कैसे कम करेंगे? क्योंकि बाजी में ये कहा गया कि आपने मार्केट में डॉलर फेंके, डॉलर का रेट जो है वो स्टेबल रखा, क्या इस दफा भी यही करेंगे आप? अच्छा, ये बहुत बड़ा झूठ है कि जी डॉलर फेंके। ओ भाई, डॉलर थे कहाँ जो फेंके? हमने 23 अरब के रिजर्व बनाए। अगर इतनी सच होती तो आपका ख्याल है कि पिछली हुकूमत अवाम को सारा कटा चटा न देती? ये पॉलिटिकल स्टेटमेंट्स हैं, और आप अगर साहबी भी समझे कि वो सही था तो मुझे दुख है, अफसोस है। वो तो एक सेकंड ही मुझे बात खत्म करना। और जो दूसरी आपने भाई बात की कि ये एक हमारी नेचुरल प्रोग्रेस थी, ग्रोथ थी, और हमारी इकोनॉमिक पॉलिसीज़ का मियां नवाज शरीफ की विजन के नीचे वो उसकी कामयाब एक उसका रिजल्ट था। तो आप हमें टाइम दें, ये सारी चीज़ें इंटर रिलेटेड है। आपने इंटरेस्ट रेट की बात की है, मैंने अभी आपको बताया कि जब आपका रुपया गिरेगा, इम्पोर्टेड इन्फ्लेशन है इस वक्त मेरे नज़दीक,
ایک بلک جو ہے مہنگائی کا اس میں امپورٹ کی وجہ سے ہے. جو چیز 104 میں خریدی جاتی تھی یا جب ہماری حکومت نے چھوڑا 115 میں خریدی جاتی تھی وہ اب 240 میں خریدا گیا ہے 1 لیٹر پیٹرول. تو میں اپنا 1 بیرل پیٹرول. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ یہ دیکھیں کہ اگر یہ چیزیں جو ہیں یہ اگر ہم اس کو صحیح طریقے سے مینیج کرتے ہیں اور میں یہ نہیں کہہ رہا کہ مارکیٹ بیسڈ ریٹ نہیں ہوگا. پی ایم ایل این کی وہ حکومت ہے جس نے مارکیٹ بیسڈ ریٹ اس ملک میں نافذ کیا تھا 1999 فیبروری میں. یہی خادم تھا اس بلڈنگ میں. معاشی دھماکوں کے بعد اکانومی کو سٹیبل کر لیا, ہم بالکل ٹھیک ہو گئے, دوبارہ سٹیبل ہو گئے. اس وقت ہم نے یہ کیا تھا. تو میں مارکیٹ اکانومی میں بلیو کرتے ہیں ہم, وہی ہوگا. لیکن کسی کو پاکستان کی کرنسی سے کھیلنے کی اجازت نہیں ہوگی. کسی اسپیکولیٹر کو, کسی ہنڈی والے کو, ان کو یہ نہیں سمجھ آتی کہ جب 1 روپیہ بڑھاتے ہیں تو پاکستان کے اوپر 110 ارب کا قرضہ بڑھ جاتا ہے. تو انشاءاللہ ہر چیز کو ٹیکل کریں گے. ماضی میں کیا انشاءاللہ. دیکھیں قوم کو تو اللہ تعالیٰ نے آلریڈی الحمدللہ پہلے 2 دن میں پیغام دے دیا ہے. آپ کا روپیہ بہتر ہونا شروع ہو گیا ہے, اس کی قدر بہتر ہوئی ہے. اس ایک قدر کی وجہ سے آپ کے 1200-1300 ارب روپے قرضوں میں کمی ہو گئی ہے. لوگ کہہ رہے ہیں کہ جو ڈالر ہے وہ سرکار سے ڈرتا ہے. یہ اللہ تعالیٰ کا کرم ہے. سر آپ ایک آرٹیکل لکھا تھا اسٹیٹ بینک کے حوالے سے, پچھلی گورنمنٹ نے رضا باقر کو گورنر اسٹیٹ بینک لگایا, اس پہ آپ نے ایک اسٹیٹ بینک امینڈمنٹ بل پہ ایک آرٹیکل وہاں سے لندن سے بیٹھ کے لکھا تھا. کیا آپ اس میں جو ڈالر کی جو انٹروینشن ہے اسٹیٹ بینک کی ڈالر کی کمی کے حوالے سے اس میں کوئی امینڈمنٹ مزید کرے گا یا اس کو؟ دیکھیں دنیا میں سینٹرل بینک جو ہیں, میں آپ کو بڑے وثوق سے نمبر نہیں دوں گا جتنی. دیکھیں ایک تو یہ کہ دنیا میں سینٹرل بینک جو ہے وہ انٹروین کرتے ہیں. امریکہ بھی کرتا ہے, انگلینڈ بھی کرتا ہے, تمام دنیا کرتی ہے. انہوں نے ایک بینڈ رکھا ہوتا ہے, ایک اس کے اگر اوپر جائے تو انٹروین کرتے ہیں, اس کے نیچے جائے تو انٹروین کرتے ہیں. نمبر 1. نمبر 2 یہ کہ جب ہمارے سینٹرل بینک نے جو انٹروینشن کی, منسٹری آف فائنانس تو نہیں کرتی ہمارے ٹینیور میں, جو ہم نے وہ انٹروینشن کی, میں آپ کو یقین سے یہ بتا رہا ہوں ذمہ داری کے ساتھ, پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نے اس سے کہیں زیادہ خرچ کیا جب 152 میں لے کے آئے. میں آپ کو فیکٹس بتا رہا ہوں. تو اس لیے انٹروینشن اپنے ملک کے لیے کرنا کوئی بری بات نہیں ہے, لیکن آبویسلی آپ کی ریئلسٹک اپروچ ہونی چاہیے. اب آپ بات آ گئی آپ کے اسٹیٹ بینک لا کی. دیکھیں کوئی, میں نے بالکل لکھا تھا, میں نے انٹرویو دیے تھے, اور ایک میرے آرٹیکل اور انٹرویو کے بعد حکومت نے خود کئی چینجز کی. اگر آپ دیکھیں ان کا جو پہلا ڈرافٹ تھا وہ پی ٹی آئی کی حکومت نے وہ نہیں ڈالا, پھر اس کو امینڈ کیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ میں نے قومی فرض ادا کر دیا انگلینڈ میں بھی بیٹھ کے, اور کچھ چیزیں ہیں جو میں سمجھتا ہوں کہ وہ غیر مناسب ہے, وہ انشاءاللہ اس کو بھی جب وقت صحیح ہوگا اس کو بھی ٹھیک کریں گے. اور میں آپ کو یہ بھی یاد کرا دوں, ہم نے اس ملک میں پاکستان کا لیٹسٹ جو کمپنی ایکٹ 2017 کا دیا تھا, یہ 1984 کے بعد پہلی دفعہ آپ کو ایک ہم نے کمپنی لا دیا انٹرنیشنل پریکٹسز کے حساب سے. اس میں بھی انہوں نے 15 چینجز کی, میں آپ کو یاد کروا رہا ہوں. اور اس پہ بھی میں نے آرٹیکل لکھے, میں نے انٹرویو دیے, 14 چینجز واپس لے لیں, اور کہا کیبنٹ میں